जिस वक्त आपके लेफ्ट और राइट पे एक दिन में 200 लेफ्ट और 200 राइट के कस्टमर शामिल होंगे, फीडर्स के कस्टमर, तो आपका कमीशन कितना जनरेट होगा? वेरी सिंपल फॉर्मूला, कितना होगा? $2000 आपके उस दिन का कमीशन जनरेट होगा। सवाल यह है कि जो बदतरीन सूरत हाल में 5% लोगों के काम करने की सूरत में हमारा कमीशन जनरेट हुआ $2000, क्या हमें मिल जाएगा? यहां पे इस बिजनेस की जो बेसिक रिक्वायरमेंट है वो है कॉन्फिडेंस। हर शख्स के अंदर कॉन्फिडेंस होना चाहिए कि जो कामयाबी हासिल करना चाह रहा है और जो इस बिजनेस को ज्वाइन करना चाह रहा है। तो ये सवाल सिर्फ मैं इसलिए कर रहा हूं कि मैं देख सकूं कि जिस शख्स से मैं सवाल करूं उसमें कॉन्फिडेंस है जवाब देने का। मुझे इस सवाल के जवाब में सही या गलत से कोई मुझे जरूरत नहीं है फर्क नहीं। मैं यहां पर कुछ लोगों से सवाल करूंगा, क्या कह रहे हैं आपको मिल जाना चाहिए? चलो, ये कहते हैं बिल्कुल मिलना चाहिए। यहां पर किस में जानना चाहूंगा, बॉस आप क्या कहते हैं? जी मिलना चाहिए, मिलना चाहिए, ठीक है। यहां पे यानी मैं जिससे भी कह रहा हूं कह रहे हैं हाँ जी बिल्कुल मिलना चाहिए, क्योंकि बदतरीन सूरत हाल में काम आ चुका है। 5% लोग काम कर रहे हैं और हमारा कमीशन जनरेट हो रहा है $2000। मैं भी कहता हूं मिलना चाहिए, लेकिन मिलता नहीं है। इसकी वजह यह है कि ड्यूरिंग द प्रेजेंटेशन मुमकिन है आप लोग के दिमागों से निकल गई हो बात, लेकिन कंपनी नहीं भूलती। कंपनी हमें कह चुकी थी वी विल नॉट पे यू मोर देन $450 पर डे। एक दिन के $450 से ज्यादा नहीं देने की वो पहले ही बात कर चुकी थी। अपने वादे अपने दावे पे कायम रहती है और हमें वही देती है कि जिसका वो हमसे वादा कर चुकी थी। उस दिन के $450 और $1550 फ्लैश आउट होकर चले जाते हैं कंपनी के अकाउंट में, यानी कंपनी हमारा ही होती है। लेकिन हमें ये गम नहीं होना चाहिए कि कंपनी हमसे क्यों कमा रही है, क्योंकि हम जो कंपनी से कमा रहे हैं $450 पर डे, क्या इसके लिए हमने 12 से 14 करोड़ रुपए इन्वेस्ट किए थे इस बिजनेस में? क्या हमने रातों की नींदें हराम की थी कि मेरी फैक्ट्री मेरे फार्म को आग ना लग जाए, कोई शॉर्ट सर्किट ना हो जाए? जब ऐसा कुछ भी नहीं, जस्ट अगेंस्ट ऑफ हेल्पिंग पीपल, लोगों के हाथ थाम के कामयाबी की तरफ ले जाते हुए जब हम $450 पर डे अर्न करते हैं तो सिंपल शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह ही कहा जाता है। हमें शिकवा नहीं होना चाहिए कि कंपनी हमसे क्यों कमा रही है, क्योंकि हम कंपनी की वजह से कमा रहे होते हैं। एक बहुत ही खूबसूरत एक मल्टी मिलियन का बिजनेस जस्ट यहां पे मैंने कन्वे किया है। वेरी सिंपल, वी आर कन्वेइंग व्हाट वी आर डूइंग, दैट्स इट। हम जो कर रहे हैं वो आपको बता रहे हैं। और जिस तरह आप बैठे हुए हैं, एक टाइम था कि मैं भी आप ही की तरह बैठ के बिजनेस को सुन रहा था, लेकिन मैंने बिजनेस को सुनते वक्त अपने दिमाग में एक बात रखी हुई थी, और वो बात ये थी कि मैं पॉजिटिव होकर सोऊंगा इस बिजनेस को, और अगर बिजनेस मुझे अच्छा लगा तो फिर मैं कुछ और सोचूंगा नहीं, सिर्फ यही करूंगा। जो बिजनेस आपके सामने मैंने प्रेजेंट किया है, इसकी मिसाल मैं हमेशा मेरे जो पुराने साथी हैं अच्छी तरह जानते हैं कि आम के दरख्त से देता हूं। उस मिसाल को आज थोड़ी सी आगे लेके जाऊंगा। मुझे भी बड़ा अच्छा लगता है जब इस बिजनेस को मैं आम के दरख्त से मिलाता हूं। मेरे जो पुराने साथी जो मेरे नए हैं वो मुस्कुरा रहे हैं इस वक्त। ये बिजनेस बिल्कुल उस आम की गुठली की तरह है कि जिसे हम आम खा के फेंक दिया करते हैं। ऐसे ही होता है ना, यानी हमने आम को टेस्ट किया, आम खाया, और जो गुठली थी बेकार सी चीज, फजूल सी चीज, उसे फेंक दिया। लेकिन अगर उसी गुठली को हम हाथ में रख के सोचें कि अपने आने वाली नस्लों को कुछ हमने देना है, तो उसे हम जमीन में गाड़ देते हैं। ये जो मिस्टर यू की हैसियत से आपको ऑफिस मिलता है, ये बिल्कुल उसकी गुठली की तरह है जो आपको घड़ी के अगेंस्ट में एक एक्स्ट्रा चीज मिल जाती है। लेकिन अगर आपने अहमियत दी, यानी उस गुठली को जमीन में गाड़ के उसका ख्याल रखा, खाद, मिट्टी, पानी का ख्याल रखा, तो चंद दिनों में उसमें से निकल आती है कोपलें। जो मिस्टर ए और मिस्टर बी हैं, ये बिल्कुल उसी गुठली की कोपलियों की तरह है कि आपकी जिम्मेदारी बेइंतहा बढ़ जाती है। अब आप ना सिर्फ खाद, मिट्टी, पानी, बल्कि तेज दूध, तेज हवा, शरीर और परिंद से भी उसे सेव कर रहे होते हैं। यानी अपने लेफ्ट ई और राइट बी को बहुत ज्यादा तवज्जो दे रहे होते हैं, काम सिखा रहे होते हैं, उन्हें चलना सिखा रहे होते हैं, बिजनेस के अंदर कामयाबी की तरफ बढ़ना बता रहे होते हैं। जब वक्त गुजरता है तो वही कोपलें तब्दील होती है पौधे की सूरत में। जब आपकी टीमें इस तरह हो जाती हैं तो एक पौधा बन जाता है। आपकी जिम्मेदारी कम होती है लेकिन खत्म नहीं होती। आप तब भी अपने टीमों के साथ रहते हैं, अपने लीडर्स को बकअप करते हैं,
ان کے ساتھ کھڑے رہتے ہیں, کامیابی مل کے انجوائے کر رہے ہوتے ہیں, اور جب وقت بڑھتا چلا جاتا ہے تو وہی کونپلے تبدیل ہو کے پودا, اور پودے کے بعد ایک تناور درخت بن جاتا ہے, اور تناور درخت پھر آپ سے نیڈ نہیں کرتا پانی یا مٹی کا, یعنی اس کی جڑیں اتنی مضبوط ہو چکی ہوتی ہیں کہ وہ نیڈ اپنی زمین سے پوری کر رہی ہوتی ہے, لیکن پھل آپ کو تب بھی دے رہا ہوتا ہے. پھر وہ ٹائم وہ ہوتا ہے کہ جب آپ اس درخت سے پھل حاصل کر رہے ہوتے ہیں, یعنی $450 پر ڈے حاصل کر رہے ہوتے ہیں, اور یہ وہ پھل ہوتا ہے کہ جو صرف سیزن میں نہیں آتا. یہ وہ پھل ہے جو آپ کو 4 سیزن میں ملے گا, یعنی وہ درخت ہے جو آپ کو 4 سیزن میں پھل دے گا. جو میں تھوڑی سی بات آگے کرنا چاہ رہا تھا وہ یہ تھی کہ جب درخت تناور ہو جاتا ہے, پھلدار ہو جاتا ہے, تو بہت سے لوگوں کی اس پہ نیت خراب ہوتی ہے. وہ چاہتے ہیں کہ اس کے ایک تنے کو کاٹ کے اپنی زمین میں لگا کے اس کا پھل حاصل کر لیں, لیکن نیچر میں یہ چیز نہیں ہے. نیچر نہیں سمجھتی اس چیز کو. اگر وہ تنا کاٹ کے اپنے زمین پہ لگا کے سوچتا ہے کہ پھل اسے یہاں سے بھی مل جائے گا تو وہ تو سوکھ ہی جائے گا. لیکن اس نے کیا یہ کہ جو تنا کاٹا ہے ایک, قدرتی طور پہ اس ایک کی جگہ سے 4 شاخیں نکل آتی ہیں, جو اللہ تعالیٰ کا رول ہے. یہ ایگری کریں گے آپ لوگ؟ تو یہ میری پریزنٹیشن کا یہاں پہ اختتام ہوتا ہے. ایک بہت ہی خوبصورت ایک ملٹی ملین کا بزنس جس یہاں میں نے کنوے کیا ہے. میں چاہوں گا کہ تھینکس کیجیے گا اپنے اس انٹروڈیوسر کو جنہوں نے آپ کو یہاں پہ انوائٹ کیا, بیکاز جو راستہ انہوں نے اختیار کیا ہے کامیابی کے لیے, وہ چاہتے ہیں کہ آپ کا بھی ہاتھ تھام کے اپنے ساتھ کامیابی تک لے جائیں. تو تھینک ضرور کیجیے گا. کوئی سوال, کوئی کنفیوژن آپ کی باقی رہ گئی ہے تو وہ انٹروڈیوسر, لیڈر, ہم تمام بھی آپ کی تمام وقت ہیلپ کے لیے تیار رہتے ہیں. انشاءاللہ زندگی رہی تو پھر ملاقات ہوگی. میری طرف سے بہت بہت آپ تمام لوگوں کو ویلکم, اور میں مبارکباد پیش کروں گا آپ تمام لوگوں کو کہ آپ اس بزنس میں شامل سننے آئے ہیں. ماشاءاللہ آپ نے کامیابی کا پہلا اسٹیپ تو لے لیا ہے. اگر آپ کے نصیب میں ہوا اور اللہ نے بہتر سمجھا تو انشاءاللہ آپ اس کی بلندیوں کو بھی چھوئیں گے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. تھینک یو ویری مچ. پوری میں سمجھتا ہوں انہوں نے پوری جان لگا دی ہے, اور اسی طرح سے جتنی محنت سے انہوں نے اپنا حق ادا کیا ہے, پریزنٹیشن بڑے اچھے انداز میں آپ تک پہنچائی ہے. میں چاہوں گا بھرپور ایک بار کلیپنگ ہونی چاہیے. زبردست, زوردار. ان کے لیے آخر میں ایک پھولوں کا تحفہ میں. یہ تھے ذیشان ہاشمی, اور میں اس پریزنٹیشن میں سمجھتا ہوں بہت اچھے انداز میں انہوں نے سمجھایا. کیا پہلے سمجھ میں آئی بات؟ ٹوگیدر وی گرو, یہ ہمارا نعرہ ہے, ٹوگیدر وی گرو. اس بہت خوبصورت پریزنٹیشن کی کلوزنگ کے لیے میں ایک ایسی شخصیت کو یہاں بلا رہا ہوں کہ وہ بھی جس طرح نارمل لائف میں سب ٹریڈیشنل بزنس ہی کیا کرتے تھے, یہ بھی اسی طرح ان کا کوئی اپنا بزنس تھا. لیکن انہوں نے جب یہ پریزنٹیشن سننے کے بعد یقیناً انہوں نے ایک فیصلہ لیا, ایک ڈیسیجن لیا کہ یہ تو بہت اچھا بزنس ہے. اتنے سال ہو گئے, بلکہ عمر گزر گئی, ہم نے کیا کھویا کیا پایا, آج ہم کہاں کھڑے ہیں. انہوں نے جس بزنس میں 25 سال سے زیادہ گزار چکے تھے اس کو وائنڈ اپ کر دیا, خیر بات کہہ دیا. اس سسٹم کو جوائن کیا. آج صرف 3.5 سالوں میں کس مقام پر ہیں, کیا کچھ حاصل کر چکے ہیں. بھرپور تالیوں میں ایک شعر کے ساتھ ان کو یہاں پر انوائٹ کروں گا کہ آنکھوں سے دل میں اترنے کا فن رکھتے ہیں, آنکھوں سے دل میں اترنے کا فن رکھتے ہیں, الفاظوں سے اپنانے کا فن رکھتے ہیں, اور لوگ جیت کر ہار جاتے ہیں مگر یہ ہار کر بھی جیت جانے کا فن رکھتے ہیں. تشریف لاتے ہیں مسٹر عتیق احمد خان. السلام علیکم. میرے خیال میں کافی
सारे लोग थक गए। अस्सलाम